मैदे के उज़लाती अमराज और इनके असबाब, अलामात और असूल इलाज के बारे में आज हम बात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। और मौजू है हमारा आज का जी मैदे के मस्कुलर डिजीज़ के बारे में हम बात करेंगे, तेज़ाबी अमराज के बारे में बात करेंगे। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों, हमारा जो मैदा है इसका तबाही मिजाज उज़लाती होती है, ठीक है, खुश्क गर्म है। इसमें सबसे ज़्यादा तादाद मसल्स की है, उसके बाद नर्व्स हैं और उसके बाद ग्लैंड्स हैं। इस वजह से जब कि मसल्स की तादाद सबसे ज़्यादा है, उज़लात की तादाद सबसे ज़्यादा है और इसमें ग़िज़ा की तहलील के लिए तेज़ाब पैदा होता है, ठीक है। तो इस वजह से इसको खुश्क गर्म उज़लाती होती मिजाज दिया जाता है। दोस्तों, जब भी कोई शख्स तेज़ाबी ग़िज़ाएँ, सौदावी ग़िज़ाएँ, तुर्श ग़िज़ाएँ, फ़ास्ट फूड, कोला मशरूबात, प्रोटीन का इस्तेमाल ज़्यादा करेगा या फिर खुश्क सर्द से खुश्क गर्म माहौल में रहेगा या फिर जिनसी जज्बात को देखें तो वो हर वक्त सेक्सी माहौल में रहेगा, सेक्स के बारे में सोचेगा, ठीक है जी, जमा के बारे में सोचेगा, तो ऐसे शख्स के जिस्म में उज़लाती तहरीक तेज़ हो जाती है। उसके जो मसल्स हैं वो अपने मुकर्रर करदा मिक़दार से हरकत करने में तेज़ हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे जिस्म में मस्कुलर सिस्टम जो है वो वरमनाक हो जाता है, सोजिशनाक हो जाता है, तेज़ाब की मिक़दार बढ़ जाती है, ठीक है जी, मैदे की हरकत बढ़ जाती हैं, जिसकी वजह से सारा निज़ाम जो है वो उलट पुलट हो जाता है। क्योंकि उज़लात की तेज़ी की वजह से जो ग्लैंड सिस्टम है, एपिथेलियल सिस्टम है, उसमें तस्कीन हो जाती है और जो आसाबी निज़ाम है, नर्वस सिस्टम है, उसमें तहलील हो जाती है। तो सारा निज़ाम जो है, निज़ाम मैदे का निज़ाम वो बिगड़ जाता है। तो दोस्तों, जो भी ग़िज़ा हम खाते हैं ये जब मैदे में आती है तो मैदा उसको यूँ पीस देता है अपनी हरकत से। उसके बाद मैदे में पैदा होने वाला तेज़ाब इस पिसी हुई ग़िज़ा को मज़ीद नरम कर देता है ताकि आंतों में इसे कोई दिक्कत ना हो। जब मैदे की हरकत तेज़ हो जाती हैं तो दूसरी तरफ मैदे में पैदा होने वाला तेज़ाब जो है वो भी बढ़ जाता है। अब आई हुई ग़िज़ा जिसने मिसाल के तौर पर फ़र्ज़ करें कि 2 से 3 घंटे में मैदे में हज़म होना है तो वो मैदे की हरकत की ज़्यादती की वजह से, तेज़ाब की ज़्यादती की वजह से 1.5 से 2 घंटे में हज़म हो जाती है। अब बुनियादी तौर पर ये हज़म नहीं होती, ये तेज़ाबियत की ज़्यादती की वजह से जल जाती। अब ये जली हुई ग़िज़ा क्योंकि मैदे के किसी काम की नहीं है तो मैदा इसको अपने अंदर से निकालने के लिए कोशिश शुरू कर देता है। इस मकसद के लिए वो बाहर से पानी प्यास की सूरत में तलब करता है। अब ये प्यास क्योंकि हकीकी नहीं होती, ठीक है, क्योंकि हकीकी प्यास तो पानी पीने से बुझ जाती है, ये प्यास तो मैदे के अंदर से मुतफ़न ग़िज़ा के निकलने के लिए पैदा हुई है तो ये बार बार लगती रहती है। अब ये हकीकी प्यास नहीं है तो जिसमें ये पानी जज़ब नहीं होता, गुर्दे इसको फजूल समझते हुए निकालना शुरू कर देते हैं, इसलिए मैदा भी थक जाता है, गुर्दे भी थक जाते हैं और इजाफ़ी पानी पेशाब की सूरत में जब निकलता है तो जिस्म से बहुत सारे नमकियात भी बहा कर ले जाता है, जिसकी वजह से जिस्म में खौफनाक अमराज, शुगर, कोलेस्ट्रोल, यूरिक एसिड ये बढ़ जाते हैं। अब तेज़ाबियत की ज़्यादती और हरकत की ज़्यादती की वजह से हरारत भी कम हो जाती है, रतूबत भी कम हो जाती है, नालियाँ भी तंग हो जाती हैं, जिसकी वजह से फासिद मादे जो है वो भी जिस्म में रुकना शुरू हो जाते हैं, गैस हो जाती है, कब्ज़ हो जाती है, यूरिक एसिड रुक जाता है, जिसमें रुक कर बढ़ना शुरू हो जाता है, कोलेस्ट्रोल बढ़ जाता है, ठीक है जी, डरावने ख्वाब आते हैं, एंजाइटी, डिप्रेशन, उज़्व तनासुल सुकड़ जाता है, मनी जो बनती है वो इंतहाई ख़राब बनती है, उसमें तेज़ाबियत ज़्यादा होती है, लैब रिपोर्ट में RBC का अखराज हो रहा होता है, स्पर्म्स मुर्दा होना शुरू हो जाते हैं तेज़ाबियत की ज़्यादती की वजह से, बांझपन हो जाता है, ठीक है जी। तो ये सारी अलामात जो हैं मैदे के मस्कुलर टिश्यूज़ की सोजिश की वजह से मैदे में आते हैं। अब चूँकि मैदे का अपना ज़ाती मिजाज ख़राब होता है, मैदे में वरम होती है, तो जैसे ही ग़िज़ा मैदे में आती है दर्द शुरू हो जाता है। जब तक ये ग़िज़ा मैदे से नहीं निकलती दर्द ख़त्म नहीं होता। अगर ये मर्ज़ तरक्की कर जाए, तेज़ाब मुसलसल ज़्यादा बनता रहे तो मैदे में ज़ख़म हो जाते हैं और फिर दर्द की शिद्दत में मज़ीद इजाफ़ा हो जाता है।
اس کے بعد خون آنا شروع ہو جاتا ہے، پھر یہ زخم جو ہے وہ خدا نخواستہ کینسر میں بھی بدل جاتا ہے۔ ڈاکٹر حضرات اس کی تشخیص کے لیے اینڈوسکوپی کرتے ہیں، جو کہ بذات خود ایک تکلیف دہ عمل ہے۔ جب معدے میں تیزابیت زیادہ ہوتی ہے تو اس میں ایچ پائیلوری جیسے جراثیم بھی پیدا ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب جب تیزابیت زیادہ ہوتی ہے تو آر بی سی بھی سگڑنا شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ڈبلیو بی سی کم ہو جاتے ہیں، پلیٹلیٹس کم ہو جاتے ہیں، غرض انتہائی پیچیدہ صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے۔ پیشاب سرخی مائل اور مقدار میں کم آتا ہے۔ اب چونکہ غذا جو ہے وہ تیزابیت کی زیادتی اور معدے کی حرکات کی زیادتی کی وجہ سے 1 سے 1.5 سے 2 گھنٹوں میں جل جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو جب وہ جل جاتی ہے تو اس سے تعفن پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے، گیسز کاربن ڈائی آکسائڈ پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے اگر تعفن معدہ میں ہے تو بہت زوردار ڈکار آتے ہیں، اور اگر تعفن انتوں میں چلا جائے تو مقعد کے راستے زوردار آواز خارج ہوتی ہے، اور اگر خدا نخواستہ یہ سکیڑ انتہائی شدید ہو کہ ہوا نہ ڈکار کے راستے نکل سکے نہ مقعد کے راستے اخراج پا سکے تو پھر ہرنیا ہو جاتا ہے، یعنی ہوا جو ہے وہ پیٹ کے کسی حصے کو پھاڑ کر باہر نکلنے کی کوشش کرتی ہے۔ تو یہ سارے جو امراض ہیں یہ معدے کے عضلاتی امراض ہیں۔ اب ہم اس کا اصول علاج کیسے کر سکتے ہیں؟ تو اطباء کرام عضلاتی اعصابی تحریک ہے، عضلاتی غدی کر دیں، اگر عضلاتی غدی ہے تو غدی عضلاتی کر دیں، اگر زخم ہو گیا خون آ رہا ہے تو اعصابی غدی دوا دے دیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اس طرح اصول علاج ترتیب دے سکتے ہیں۔ الحجامہ معالجین جو ہمارا دایاں حصہ ہے، دایاں نصف حصہ کندھے سے لے کر ناف تک، یہاں پر جو ہے تر کپنگ کریں گے، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ یہ معدے کے جو عضلاتی امراض ہیں یہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ غذا کے طور پر ہر قسم کی ترش تیزابی غذائیں مریض کو کھلانا بند کر دیں، اس کا ماحول تبدیل کر دیں، تری والے ماحول میں اس کو بھیج دیں، ٹھیک ہے، گرم تر ماحول میں بھیج دیں، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ اب وہ مفرد چیزیں جو کہ اس مرض میں معدے کے اس حصے میں مفید ثابت ہوتی ہیں وہ نوٹ کر لیں کہ 1 گرام سے 2 گرام تک اجوین دیسی 1 گلاس یا آدھے گلاس پانی میں بھگو دیں، اور صبح اٹھ کے اس کو جوش دے کے یہ پانی آپ پی سکتے ہیں، تو معدے کا یہ مسئلہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ یہ نسخہ بھی معدے کی اس کنڈیشن کے ابتدائی حصے میں جب خون نہ آتا ہو مفید ثابت ہوتا ہے۔ ایک مرتبہ پھر سن لیں کہ خون نہ آتا ہو، اجوین دیسی 50 گرام، پودینہ 100 گرام اور گندا کاملا سار 50 گرام انتہائی باریک پاؤڈر کر لیں، اور چائے والی چمچ کا آدھا حصہ صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ اگر خون آ رہا ہو تو پھر اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ یہ ایچ پائیلوری کا بھی بہترین علاج ہے۔ اچھا، پپیتا اس مقصد کے لیے معدے کے اس امراض میں بے حد مفید ثابت ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اونٹنی کا دودھ معدے کی ان امراض میں بے حد مفید ثابت ہوتا ہے۔ امرود، کیلا، کھجور بے حد مفید غذائیں ہیں جو کہ معدے کے اس قسم کے امراض کو دور کرتے ہیں۔ شہد پانی میں ملا کے پینا بے حد مفید ثابت ہوتا ہے۔ جو کا دلیا بے حد مفید غذا ہے، دوا ہے۔ سونف، زیرہ سفید اور پودینے کا قہوہ بے حد مفید ثابت ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اگر مریض کو شدید قبض ہے، ٹھیک ہے، تو ایسی صورت میں آپ یہ نسخہ استعمال کریں۔ تیز بات اور سنا مکی اور پودینہ تینوں برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیں، اور چائے والی چمچ کا چوتھائی حصہ صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ تو یہ جو گھریلو اشیاء کا استعمال ہے یہ معدے کے اس قسم کے امراض کا بہترین علاج ہے۔ ہاں، جب آپ کو معدے کا یہ مسئلہ ہو اور خون آ رہا ہو تو پھر آپ یہ نسخہ استعمال کریں۔ ہلدی، ملٹھی، سونف برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے، اور چائے والی چمچ کا آدھا حصہ صبح دوپہر شام استعمال کریں، یا پھر دودھ 1 کپ اس میں 1 چمچ شہد ملا کے صبح دوپہر شام استعمال کریں، تو معدے میں ہونے والے جو زخم ہیں یا ایچ پائیلوری ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو معدے کے امراض کی اس قسم میں آپ یہ اصول علاج لیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ